नाज़रीन आदाब, मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं नया दौर पर। आज फिर आपके लिए बड़ी खबरें लेकर हाजिर हुई हैं। डॉन न्यूज पर सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू हुआ या नहीं, आदिल शादेब क्यों निशाने पर है, इस पे बात करेंगे। यूट्यूबर और पाकिस्तानी फौज और आईएसआई के साबिक अफसर आदिल राजा एक बार फिर तनाज़ात की जद में। मामला क्या है, इस बार क्या सामने आया है, इस पे बात करेंगे। निगरान काबीना में और इजाफा क्यों, इस पे भी बात करेंगे। साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट 2 से 3 रोज में फैसला दे देगी। ये इंडिया दे दिया किसने, इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और इस दरमियान में वकील और चीफ जस्टिस के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुकालमा भी, ये भी आपको बताएंगे। और फिर आपको आखिर में नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक इंतहाई बड़ी खबर देंगे। खबर का हिंट यह है कि आज नवाज शरीफ का लंदन के ऑफिस में, जो उनके बेटे का ऑफिस है, बुनियादी तौर पर आखिरी दिन था। पहले उन्होंने मुलाकात भी की और इसकी मजीद तफसीलात बताएंगे। वो कुछ परेशान भी हैं, इस हवाले से बात करेंगे खबर में। अब आते हैं नाज़रीन खबरों की जानिब। पीटीआई के रहनुमा और रुकने कौमी असम्बली, साबिक रुकने कौमी असम्बली मरी से सदाकत अब्बासी के बारे में इतलात ज़ेर गर्दिश है कि वो इमरान खान का साथ छोड़ रहे हैं। और फिर आज सुबह जब उठे तो सोशल मीडिया पर एक तूफान बपा था कि सदाकत अब्बासी का डॉन न्यूज़ में इंटरव्यू हुआ। आदिल शादेब बहुत अच्छे एंकर हैं, सुलझे हुए एंकर हैं। उनके बारे में कहा गया कि उन्होंने इंटरव्यू किया लेकिन फिर इंटरव्यू रुकवा दिया गया। ये इल्ज़ाम पीटीआई के एक बहुत ही हामी, ज़बरदस्त किस्म के हामी हमारे दोस्त हैं समी इब्राहिम, जो अमेरिका जाने के बाद समी अब्राहम हो गए थे, उन्होंने अपने व्लॉग में लगाया। मैंने आदिल शादेब से आपसे रब्ता करने की कोशिश की, मेरा रब्ता नहीं हुआ उनसे। फ़ोन उनका खुला हुआ था, लेकिन सोशल मीडिया पर यह भी कहा गया कि उनका फ़ोन बंद है और वो गायब हो गए हैं। मैंने उनके स्टाफ से रब्ता किया, कई हमारे भी दोस्त हैं वहाँ, उनसे मैंने पूछा। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई इंटरव्यू हुआ ही नहीं, लेकिन उनका ये कहना है कि अब अगले दिनों में ये इंटरव्यू हमें करना पड़ेगा। ये भी कहा गया कि जब डॉन न्यूज़ में सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू हो रहा था तो डॉन न्यूज़ को घेरे में ले लिया सिक्योरिटी ने और आईएसआई के लोग अंदर बाहर हो रहे थे। उस हवाले से जब मैंने डॉन न्यूज़ में दोस्तों से बात की, इंतजामिया से रब्ता किया, तो पता ये चला कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। इंटरव्यू ही रिकॉर्ड नहीं हुआ तो ऐसा कुछ होने का सवाल नहीं था। जहाँ तक गार्ड्स की बात है, मैं अक्सर डॉन न्यूज़ जाता रहता हूँ। 7 से 8 गार्ड्स उनके उस बिल्डिंग में होते हैं, क्योंकि नीचे डॉन अखबार का दफ्तर है, ऊपर डॉन न्यूज़ का दफ्तर है और उनकी अपनी रिक्वायरमेंट है सिक्योरिटी की। सामने पार्किंग है, गाड़ियों की सिक्योरिटी का मामला है, तो सिक्योरिटी के लोग, उनके सिक्योरिटी उनकी अपनी है। उन्होंने वर्दियाँ पहनी होती है, कुछ ने वर्दियाँ नहीं भी पहनी होती, वो आते जाते रहते हैं। लेकिन ये आपको बताएं कि इंटरव्यू कोई रिकॉर्ड नहीं हुआ और ना ही अगले 2-4 रोज में इसका इम्कान है। ये जरूर है कि आदिल शादेब के करीबी जो हैं स्टाफ के लोग, उनका ये कहना था कि उनकी ख्वाहिश है, कोशिश है, ठीक है, कुछ इंटरव्यू हो जाए, लेकिन वो नहीं हो पा रहा। सदाकत अब्बासी ने गुज़िश्ता रोज जमानत भी ले ली, इन एब्सेंशिया उनकी जमानत हुई, लेकिन उसके बावजूद भी वो मंजर आम पर नहीं आए। क्यों नहीं आए ये वो खुद जानते होंगे या पीटीआई वाले जानते होंगे, क्योंकि चंद रोज पहले तक तो वो पीटीआई के साथ बहुत जो है वो खुल के खड़े हुए थे, बहुत आयरन हैंड के साथ। वो कहते थे मैं पीटीआई के साथ हूँ, मैं नहीं छोड़ूंगा। लेकिन अब उनकी ये इतलात है, अब बाकी काम या अल्लाह जाने या सादिक अब्बासी जाने, लेकिन ये जिम्मेदारी से बता रहे हैं कि डॉन न्यूज़ पर कोई इंटरव्यू नहीं। अब नाज़रीन तीसरी खबर से आपको आगाह करते हैं। आज सदर मुमलिकत ने शहजाद असद अल शरीफ को निगरान वफाकी वजीर बनाने की मंजूरी दे दी। उनको कौन सा ओहदा दिया जाएगा यह भी नहीं पता, लेकिन काबीना में तोसी हो रही है। 3 महीने की हुकूमत है, 4 महीने की हुकूमत है, लेकिन काबीना में तोसी से ये अफवाहें भी फैलती है और ये तासुर भी फैलता है कि शायद मामला कुछ गड़बड़ है। ये मामला क्या गड़बड़ है, इस पर नवाज शरीफ वाली खबर के दरमियान में बात करेंगे। लेकिन एक और साहब हैं, जावेद, उनका नाम है जावेद असलम, उनको मामिन खुसूसी बना दिया गया है फॉर प्राइवेटाइजेशन। ठीक है, ये हुकूमत का हक होता है
اب دیکھتے ہیں مطلب اور کتنے وزراء شامل ہوتے ہیں، کیونکہ اطلاعات یہ ہے کہ کچھ اور لوگ بھی وفاقی وزراء کابینہ میں شامل ہوں گے۔ ناظرین اب آتے ہیں سیفر سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو معاملہ چل رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے یہ اندیا دیا ہے کہ سیفر کیس میں 2 سے 3 روز میں فیصلہ سنا دیں گے۔ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں عامر فاروق صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ جیل ٹرائل اور جج کی تعیناتی کے حوالے سے وہ یہ فیصلہ سنائیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست ہے، لیکن آج کی سماعت میں ایک دلچسپ مکالمہ ہوا جسٹس عامر فاروق کے درمیان اور شیر افضل مروت جو عمران خان کے وکیل ہیں، ان کی آج ضمانت ہو گئی، کوئی جانی تھی، لیکن تشدد کو ہوا دینے میں وہ میرے ذاتی رائے میں ملوث ہیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ان سے پوچھا کہ جناب آپ کو سنا ہے اڈیالہ جیل منتقلی پر، عمران خان کی اڈیالہ جیل منتقلی پر بہت اعتراض ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ نے خود ہی پہلے درخواست دی، جب آپ کے حق میں فیصلہ ہو گیا تو اب آپ نے اس کی مخالفت شروع کر دی۔ سوشل میڈیا پر اور میڈیا پر یہ بحث کیوں چل رہی ہے؟ میں حیران ہوں کہ آپ کی پٹیشن منظور ہوئی پھر بھی آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ جس پر شیر افضل مروت نے یہ جواب میں کہا کہ جی نہیں، ہم نے تو ایسا کوئی آفیشیل بیان نہیں دیا، حالانکہ وہ اپنی گفتگو میں جس روز یہ فیصلہ ہوا، نہ صرف وہ بلکہ اور جو پی ٹی آئی کے وکلاء تھے وہ اس کی مخالفت کرتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ جناب یہ تو مشکوک بات ہے اور کیوں کیا جا رہا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا، شیر افضل مروت کا مزید یہ کہنا تھا کہ ہم چاہتے ہیں بی کلاس مل جائے عمران خان کو، وہ نہیں دی جا رہی، جس پر جسٹس عامر فاروق نے یہ کہا کہ کوثر صاحب کی پٹیشن ہے، اس کو لگا دیتے ہیں، بیٹر فیصلہ ہوگا، بیٹر کلاس مل جائے گی، اور اس کے بعد یہ سماعت ملتوی ہو گئی۔ ناظرین اب آتے ہیں بڑی خبر۔ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کے حوالے سے مسلم لیگ نون کا ہی یہ دعویٰ ہے کہ دونوں ایک جان دو قالب ہیں، لیکن نواز شریف صاحب پریشان ہیں۔ آج شہباز شریف صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں ایک لفظ ایسا کہا کہ اگر نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے تو یہ اور کنفیوژن پھیلانے والی بات ہے۔ اور نون لیگ کے اندر جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف اس بات پر سے پریشان ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کے استقبال کی جو تیاریاں ہو رہی ہیں اس میں لوگ دلچسپی نہیں لے رہے، ان کا ورکر نکل کر باہر نہیں آ رہا، بہت جس کو کہتے ہیں نا بہت ہلکے پروگرام ہو رہے ہیں، پارٹیسپیشن سینکڑوں میں ہے یا چند ہزار میں ہے۔ شہباز شریف نے بھی خطاب کیا تھا لاہور میں ایک جلسے کو شاہدرہ میں، لیکن اس میں بھی 2 یا 2,500 3,000 لوگ کہتے ہیں کہ تھے۔ اس کے بعد شہباز شریف صاحب کی گاڑی کو بھی روکا پیشتر ہجوم نے، نواز شریف صاحب کا ایک ہورڈنگ لگا ہوا ہے قد اعظم، اس کے اوپر جوتے لٹکا دیے گئے۔ ایک تو ان باتوں سے پریشان ہے، دوسرا وہ اپنی پارٹی کے کچھ لوگوں کے بارے میں پریشان ہے۔ ان کا یہ میرے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پارٹی کے بعد رہنماؤں کی کلاس بھی لی ہے، بہت بری طرح سے ان کی ڈانٹ ڈپٹ کیا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پارٹی کے لوگ مجھے درست اطلاعات نہیں دے رہے، مجھے مس گائیڈ کر رہے ہیں۔ ان کا یہ بھی تھا، ان کی آج میڈیکل رپورٹ بھی آئی ہے جس کی وجہ سے کنفیوژن اور پھیلی ہے۔ میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ ڈاکٹر ماریو ہیں، ڈی ماریو، وہ کارڈیولوجسٹ ہیں، انہوں نے رپورٹ دیا، رائل پرامپٹن ہاسپٹل کے وہ ڈاکٹر ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب کو انجائنا کی تکلیف ہے، انجائنا کی علامات ہیں، شوگر ہائی ہے، اور ہم نے پہلے روکا تھا پاکستان میں کورونا کی وجہ سے، اب بھی ان کو پاکستان اور برطانیہ میں ان کا میڈیکل فالو اپ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد چونکہ مسلسل یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب اپنا پروگرام شاید ڈیلے کر سکتے ہیں، تو اس وجہ سے اور کنفیوژن پھیلی ہے، کیونکہ انہوں نے میڈیکل رپورٹ تو جاری کر دی، یہ بھی کہہ دیا کہ کیا کیا علامات ہیں انجائنا کی تکلیف کا، پھر انہوں نے اوپن ہارٹ سرجری کا بتایا، اینجیو پلاسٹی کے بارے میں بتایا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ پلیٹلیٹس کا کیا معاملہ تھا۔ پلیٹلیٹس کے خاطر نواز شریف گئے تھے کیونکہ وہ پلیٹلیٹس اس وقت بہت ڈاؤن تھے، اور ایک بار تو مسلم لیگ نون نے ان کے پلیٹلیٹس جو رپورٹ جاری کی تھی اس میں شاید وہ 2,000 تک گر گئے تھے۔ بہرحال دیکھتے ہیں، لیکن یہ بھی ایک کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ پر بھی اب بھروسہ نہیں ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان کو مس گائیڈ کر رہی ہے، ان کو پراپر اطلاعات نہیں دی جا رہی۔ حالانکہ مسلم لیگ نون کے ایک دوست کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ اس وقت ایک جان دو قالب ہیں، یا یوں کہہ لیجیے پی ٹی آئی کی زبان میں کہ اب وہ پروجیکٹ نواز شریف ہیں، لیکن یہ معاملہ ابھی تک سلجھتا دکھائی نہیں دے رہا۔ ایک خبر یہ ہے اس میں کہ یہ مجھے یقین ہے نواز شریف پاکستان آ جائیں گے اور 21 اکتوبر کو ہی آ جائیں گے، اطلاع بھی یہی ہے۔ یہ سب کنفیوژن اپنی جگہ، لیکن آج نواز شریف نے جو دفتر میں دن گزارا اپنے بیٹے کے دفتر میں، وہی ان کی پولیٹیکل سرگرمیوں کا دفتر بھی ہے،
उस दफ्तर में आज ये उनका आखिरी दिन था। उन्होंने आज मीडिया से कितने लोगों से भी बात की और आज मिलने वालों से भी बात की और उन्होंने पीटीआई के लोगों को कहा कि 4 साल आपने यहाँ मेरे खिलाफ मुजाहरे किए, क्या कर दिया, आपको पाकिस्तान जाकर मुजाहरा करना चाहिए। तो मैं सोच रहा था कि अगर शायान अली और चंद और लोग पाकिस्तान आ गए और मुजाहरा किया तो फिर क्या बनेगा, क्योंकि यहाँ पहले ही मुस्लिम लीग नून की कैंपेन काफी वीक है उनकी आमद के हवाले से। लेकिन ये भी है कि शहबाज शरीफ साहब जो है उनके जुमले ने भी थोड़ी कंफ्यूजन बढ़ाई है। शहबाज शरीफ साहब की आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, अब चलते उस पर चलते चलते उन्होंने सियासतदानों के कहा कि बदकिस्मती हमेशा सियासतदानों का एहतसाब हुआ और उन्होंने ये भी कहा कि एहतसाब सबका होना चाहिए। लेकिन अब हम इस पर क्या कहें, तो उन्होंने अपने केसेस जो है वो सारे खत्म करवा लिए और अब वो कहते हैं कि तमाम सब लोगों का एहतसाब होना चाहिए, उनके उसमें उनके हालिया और मुखालिफ सियासतदान भी शामिल है। इस पे ये इसी पर ये कहना बनता है कि इस सादगी पे कौन नाम जाए। और एक शेर पेश खिदमत है पाकिस्तान की सियासी सिचुएशन पर सियासतदानों के लिए, क्योंकि सियासतदानों की रेपुटेशन बड़ी खराब हो गई है। शेर ये है कि उलझ उलझ माफी देगा उलझे उलझे बिखरे बिखरे रोज और शब देखेगा कौन, उलझे उलझे बिखरे बिखरे रोज और शब देखेगा कौन, लोग तेरा जुर्म देखेंगे सबक देखेंगे। ताकि मुझे इजाजत दीजिए।